बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आमिल मोहम्मद इरफान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। करोड़ों दरूद व सलाम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। जज़ल्लाहु अन्ना अस्सय्यदिल करीम अस्सय्यदिल आज़म सय्यदना अज़ीमना मौलाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुआ आहलहू। अल्लाह करीम से दुआ है, अल्लाह करीम आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। अल्लाह करीम आपको दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। अल्लाह करीम आपको करोड़ों अरबपति बनाए। अगर कोई कर्जदार है तो अल्लाह करीम उसका जल्द कर्ज उतार दे। अल्लाह करीम आपको दुनिया आखिरत की तमाम नेमतें और तमाम दौलतें अल्लाह करीम आपको दुनिया आखिरत की तमाम नेमतों और तमाम दौलतों से माला माल करे। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज का ये वजीफ़ा दौलतमंद होने के लिए और शोहरत हासिल करने के लिए। एक अमल में आपको दो चीज़ें मिलेंगी, दौलत भी मिलेगी, शोहरत भी मिलेगी। इंसान जब जवान होता है तो बुढ़ापे तक उसकी यही ख्वाहिश होती है कि उसकी शोहरत हो, हर बंदा उसको सलाम करे, उसका नाम दूर दूर तक फैल जाए, वो वायरल हो जाए, बेपनाह उसको दौलत मिले जो कभी ख़त्म ना हो। दौलत और शोहरत दो चीज़ें इकट्ठी हासिल करना बहुत मुश्किल है। तो आज का ये अमल इसी मौजू पर है। मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे और इससे भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। ये एक ऐसा अमल है जिसको कोई भी झुठला नहीं सकता। अगर आप कामिल यकीन और तवज्जो के साथ इस अमल को चंद दिन चंद हफ्ते करेंगे तो इंशाल्लाह ज़िंदगी भर आप इस अमल के दीवाने हो जाएंगे। कभी आप इस अमल को नहीं छोड़ेंगे। हमेशा आप इस अमल के बगैर नहीं रह सकेंगे। आपको इतनी लगन हो जाएगी कि जैसे आप खाना पीना भूल सकते हैं, बाकी काम भूल सकते हैं, लेकिन आप इस अमल को नहीं भूलेंगे। ये अमल का तरीका भी आसान है भी 5-10 मिनट का, और सारी ज़िंदगी दौलत के ढेर आपके पास लगे रहेंगे। हाजतमंदों का हजूम लगा रहेगा। अगर आप आमिल हैं, हकीम हैं, डॉक्टर हैं, या आपका कोई ऐसा कारोबार है जिससे पब्लिक डीलिंग रहती है, सारा दिन लोगों का आना जाना आपके पास रहता है, तो आप ये अमल कर सकते हैं। आमिलीन के लिए भी अमल बहुत अच्छा है। हर वक्त मरीज़ों का रश लगा रहेगा और जो भी आएगा उनकी इज़्ज़त व एहतराम भी करेगा। इस अमल की वजह से आपके पास पहले गरीब लोग आएंगे, फिर उससे अमीर, फिर उससे अमीर, फिर बहुत बड़े अमीर लोग जो हैं, अमीरज़ादे जो हैं, इंशाल्लाह वो भी आपके पास आया करेंगे। पहले हफ्ते में, पहले चिल्ले में आपके पास सादा लोग आएंगे, लेकिन दौलत का ढेर साथ लगा रहेगा। फिर अमीर लोग आएंगे, उमरा लोग आएंगे, फिर उससे बड़े। हर वक्त इस अमल की ताकत बढ़ती जाएगी। एक वक्त ऐसा आएगा कि आपको कभी किसी के दर पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ मस्जिद तक जाएंगे, वो भी नमाज़ पढ़ने के लिए। बाकी दुनिया आपके कदमों में, आपके इंतज़ार में, लाइनों में खड़ी रहेगी, घंटों घंटों आपका इंतज़ार करेगी। अमल के दौरान 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करें। कभी भी गुरूर और तकब्बर अपने करीब ना आने दें, वरना सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि दौलत का ढेर भी रहे, कर्ज भी उतर जाए, आपकी अपनी ज़ाती गाड़ी हो, ज़ाती बंगला हो, नौकर चाकर हो, दौलत बैंक बैलेंस भरे पड़े रहें, तो आप ये अमल ज़रूर करें। आपने हस्बे तौफीक सदका अदा करना है, नमाज की पाबंदी करनी है, और सारा दिन कोशिश करें कि बावजू रहें, और जो भी दरूद आपको आसानी से आता हो आप कसरत से पढ़ते रहें। जब आप सुबह सूरज निकलते हुए आप सुबह फजर की नमाज़ अदा करें, उसके बाद तिलावत कुरान करें, या जो भी आपके वज़ाइफ हैं वो आप पढ़ते रहें। जब सुबह सूरज तलू हो तो आप छत के ऊपर चले जाएं और सूरज की तरफ देखकर फिर बैठ जाएं या खड़े होकर ये अमल पढ़ें। आप सूरत रहमान इस तरह पढ़ें कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान। जब आप आयत पर पहुँचें फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो आप अपनी दाईं उंगली से सूरज की तरफ इशारा करें और उसकी तरफ देखें। फिर आप सूरत पढ़नी शुरू कर दें फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान से आगे। फिर जब लफ्ज़ आए, जब ये आयत आए फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर आप सूरज की तरफ दाएं हाथ की शहादत की उंगली से इशारा करें। फिर आप पढ़ना शुरू कर दें। फिर जब तीसरी मरतबा आए फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर इसी तरह इशारा करें। आप बार बार इसी आयत पर फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान जब भी आए सूरज की तरफ इशारा किया करें।
اگر آپ کو یہ صورت زبانی آئے تو پھر تو کمال ہو جائے گا، پھر تو بہت زیادہ بہتر ہے۔ اگر یہ آیت، یہ صورت آپ کو زبانی نہیں آتی، آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ کھڑے ہو کر پڑھ سکتے ہیں، آپ بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ 5-7 منٹ لگیں گے، پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھیں اور نیچے آ جائیں۔ اگر کسی کے گھر کی چھت نہ ہو تو وہ صحن میں کھڑا ہو کر بھی پڑھ سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ یہ عمل تنہائی میں کریں، بہت زیادہ کوشش کریں کہ کسی کو اس عمل کا علم نہ ہو۔ جو تنہائی میں چھپ کے عمل کیا جاتا ہے اس کی طاقت زیادہ ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اگر کسی کو پتہ چل جائے، مجبوری ہو گھر میں، تو پھر وہ اور بات ہے۔ یہ نہ بتائیں کہ کس چیز کا عمل ہے، بس کوئی عمل کر رہا ہوں، بس ٹھیک ہے، آپ کرتے رہیں۔ اگر کسی دن بارش آ جائے یا سورج نہ نکلے تو پھر کیا کریں گے؟ پھر آپ کمرے کے اندر بیٹھ کر بھی تصور میں اس طرح پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ کا تصور یہی ہو کہ آپ سورج کے سامنے ہیں۔ جب بھی آیت آئے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بے شک آپ کمرے کے اندر ہیں، لیکن شہادت کی انگلی سے سورج کی طرف اشارہ کرتے ہوئے آپ یہ آیت دہراتے جائیں گے۔ صرف ایک مرتبہ یہ سورت پڑھنی ہے، آپ لگاتار عمل کریں۔ پہلے ہفتے انشاءاللہ قرض اترنا شروع ہو جائے گا، دوسرے ہفتے دولت آنا شروع ہو جائے گی، تیسرے ہفتے اس سے زیادہ دولت آئے گی، عام لوگوں کا رش رہے گا، امیروں کا، اس سے زیادہ امیروں کا، کبھی بھی دوسرے عمل کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اگر کوئی عمل یقین کے ساتھ کرے گا تو انشاءاللہ ساری زندگی اس کی نسلیں بھی مجھے دعائیں دیں گی۔ اگر آپ کو پسند نہ آئے، آپ نہ کریں تو آپ کی قسمت ہے، کیونکہ جو عمل اچھا ہوتا ہے شیطان آپ کو ورگلائے گا۔ یہ عمل بہت مشکل ہے، قرآنی عمل ہے، کوئی جادو ہو، سفلی ہو، کالا ہو، فوراً عمل ہو جائے، فوراً پری حاضر ہو جائے، فوراً دولت کے ڈھیر لگ جائیں، تو اس طرح نہیں ہوگا، شیطان ورگلائے گا۔ ایک بات یاد رکھیں، جب بھی کوئی قرآنی عمل آپ کریں گے، کوئی نیک کام کریں گے، شیطان خلل ڈالے گا۔ اگر کوئی برا عمل کریں گے تو شیطان کہے گا ہاں یہ زبردست ہے، یہ کریں، اس سے بڑا فائدہ ہے، یہ سفلی ہے، یہ بنگالی ہے، یہ طلسماتی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہوگی کہ آپ کا وہ وقت بھی برباد کرے گا، آپ کا ایمان بھی برباد کرے گا۔ یہ عمل کریں دولت کے لیے، انشاءاللہ زندگی میں اگر کبھی کسی عمل کی ضرورت پڑی تو پھر کہنا۔ شہرت آپ کو اس عمل سے اتنی ملے گی، آپ دیکھ کر حیران ہوں گے، اتنے بڑے بڑے لوگ آپ کے پاس آئیں گے، سلام کریں گے، عزت و احترام دیں گے، ہر ایک بات آپ کی مانیں گے۔ آپ جس بندے سے چاہیں جو کام لینا ہو آپ لے سکتے ہیں۔ راتوں رات آپ وائرل ہونا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی شہرت پوری دنیا میں پھیل جائے، آپ کے پاس دولت ہو، عیش و آرام کی زندگی ہو، تو آپ یہ عمل ضرور کریں اور انشاءاللہ آپ کو اس عمل سے کامیابی بھی ہوگی۔ مرد ہو، عورت ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، جو بھی یہ چاہے عمل کر سکتا ہے، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ کریم آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے، اللہ کریم آپ کو بے حساب رزق عطا فرمائے، اللہ کریم آپ کو بے حساب دولت عطا فرمائے، اللہ کریم آپ کے اوپر اگر قرض ہے تو اللہ کریم غیب سے آپ کا قرض اتارے، آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اللہ کریم آپ کی نسلوں کو اور آپ کو بھی آباد رکھے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔